लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है। मैं आपको खैर मक़दम करता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। ये हमारी लाइव क्वेश्चन आंसर्स की स्ट्रीम है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये सिलसिला सवालात का कंटिन्यू चल रहा है। आज भी इंशाअल्लाह हमारे साथ फ़ज़ीलतुल डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह होंगे। शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाबात देंगे किताब व सुन्नत की रोशनी में। तो आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश है कि जिन लोगों को भी सवालात करने हों वो हमारी लिंक के ज़रिए से ज्वाइन हो सकते हैं इंशाअल्लाह। जैसे ही मौका मिलेगा हम आपको ऐड करेंगे और आपके सवालात शेख मोहतरम तक पहुँचाएँगे। तो आइए बिला ताख़िर स्ट्रीम का आगाज़ करते हैं, शुरू करते हैं, शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम सलाम व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है आमिर फारूकी। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से शेख? अल्हम्दुलिल्लाह। शेख मेरा सवाल अकीदे के ताल्लुक से है। जी जैसे अल्लाह अर्श पे है और अल्लाह के हाथ है, पाँव है, चेहरा है, ये सब चीज़ों को लेकर बहुत सारे मतलब जो हमारे मुखालिफ जैसे हनफी और देवबंदी अकीदे के जो ताल्लुक रखते हैं वो लोग कुछ चीज़ों में मतलब शकूक व शुबहत डालते हैं, इसको एक दूसरे के सामने आयत और हदीस पेश करके। उसमें से एक खाली मैं खास इसमें यहाँ जिक्र करूंगा, उसको थोड़ा वजह कीजिए। जैसे एक मशहूर हदीस है कि अल्लाह ताला रात को आसमानी दुनिया पर नुज़ूल होता है और तो जो अहले सुन्नत वल जमात हम लोग जो इसको मानते हैं कि जैसे अल्लाह की शान है इस तरह से अल्लाह नुज़ूल फरमाते हैं। लेकिन जो हमारे मुखालिफिन जो अकीदा रखते वो इसकी तावील करते कि अल्लाह की रहमत नाजिल होती है या फिर फरिश्ते नाजिल होते इस तरह के। तो हम लोग जब कहते हैं कि इसमें तावील ने करना जायज़ नहीं है जैसा, तो फौरन वो दूसरी एक हदीस हमारे सामने पेश करते। वो हदीस है जैसे जब बंदा नमाज में होता है तो अल्लाह से मुनाजात करते और अल्लाह उनके सामने होते, किबला और नमाजी के दरमियान होता है। तो यहाँ पे जब ये हदीस पेश करके वो कहते कब यहाँ पे आप कैसे अब अल्लाह के जात के हिसाब से, वजूद के हिसाब से मानेंगे कि इल्म के हिसाब से, उनकी कुदरत के हिसाब से उनको मानेंगे। तो वो कहते कि जब एक जगह आप वहाँ तावील नहीं करते, यहाँ तावील करते, तो ये दो चीज़ों में जरा कंफ्यूजन है, उसको थोड़ा वजह कीजिए। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफ़ात से मुताल्लिक इन्होंने सवाल किया है। तो सिफ़ात के बारे में सबसे पहले अहलुस सुन्ना वल जमाआ का आप मौक़िफ़ जान लीजिए कि तमाम सिफ़ात के बारे में अहलुस सुन्ना वल जमाआ का क्या मौक़िफ़ है। जैसे इस्तिवा है, अल्लाह अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पे मुस्तवी है। इस्तवा का माना क्या है? मुख्तलिफ लोगों ने इसकी मुख्तलिफ तफसीर की है। इमाम मालिक रहमहुल्लाह, इमाम दारिल हिजरा, इमाम मालिक रहमहुल्लाह इस्तिवा के बारे में कहते हैं, बहुत मशहूर मक़ूला है उनका कि अल इस्तिवाउ मालूमुन वल कैफ़ु मजहूलुन वस्सुआलु अन्हु बिदअ। कि इस्तिवा मालूम है, इस्तिवा मालूम है, उसका माना मालूम है, लेकिन उसकी कैफियत मजहूल है। अल्लाह ताला कैसे मुस्तवी है ये हम नहीं जानते। वस्सुआलु अन्हु बिदअ, और अगर कोई उसकी कैफियत के बारे में सवाल करे तो बिदात है, ऐसा आदमी बिदाती है। और यही उसूल अल्लाह रब्बुल आलमीन के तमाम सिफात पर लागू होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफात हमें मालूम है, उनका माना मालूम है, लेकिन उनकी कैफियत नहीं मालूम है। जैसे आपने नुज़ूल के बारे में आपने एक हदीस की तरफ इशारा किया कि यंज़िलु रब्बुना
इला समाई दुनिया कुल्ला लैलतिन हीना यबका सुलुसुल लैलिल आखिर। ये मारूफ हदीस है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हर रात आसमानी दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है। अब ये हमारा ईमान और अकीदा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन नुज़ूल फरमाता है। कैसे नुज़ूल फरमाता है हमें नहीं मालूम है, और ना तो हमें मालूम करने की जरूरत है। पहले हमारा अकीदा ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर मुस्तवी है। अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है, अपनी जात के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन अर्श पर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन नुज़ूल फरमाता है, हकीकी नुज़ूल फरमाता है। हमें इसमें कोई तावील करने की जरूरत नहीं है। उसकी कैफियत क्या है ये हमें नहीं मालूम है। और मतलब आपकी अक्ल, क्या आपकी अक्ल इतनी बड़ी हो गई है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफात का इहाता कर सकती है? क्या उसका इदराक कर सकती है? नहीं कर सकती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिफात हमारी इदराक से बहुत ऊपर हैं। तो अगर हम ये समझते हैं, असल में ये एतराज जिन लोगों का है वो एतराज इसलिए है, वो कहते हैं कि जब अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है, फिर एक हदीस में है कि नुज़ूल फरमाता है, इसका मतलब जब नुज़ूल फरमाता है तो अर्श खाली हो जाता है। भाई क्या जरूरी है कि आपकी अक्ल में ये बात समझ में आए कि अल्लाह ताला कैसे नुज़ूल फरमाता है, अर्श खाली होता है कि नहीं होता है? इसमें आपको जाने की जरूरत क्या है? तो असल में आप ये फैसला अपनी अक्ल से कर रहे हैं, इसलिए ये बात आपको समझ में नहीं आ रही है, क्योंकि आपकी अक्ल का जो पैमाना है वो बहुत छोटा है। अल्लाह ताला के सिफात लामहदूद हैं, वो आपकी समझ में नहीं आएंगे। भाई आपके पास आंख है, आपके इर्द गिर्द ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो माइक्रोस्कोप से आप देखते हैं तो आप देख पाते हैं, लेकिन आप अपनी आंख से नहीं देख पाते हैं। तो क्या आप इस बात का इनकार कर देंगे कि मेरे आसपास कोई चीज मौजूद नहीं है? आप अपनी आंख से देखते हैं एक महदूद दूरी तक, एक महदूद डिस्टेंस के आगे आप नहीं देख पाते हैं। तो क्या आप इस बात का इनकार कर देंगे कि उसके आगे दुनिया खत्म है? तो इसी तरह से आपकी जो अक्ल है वो भी महदूद है। जो बात आपकी समझ में नहीं आ रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो नहीं है। लिहाजा अहलुस सुन्ना वल जमात का दो टोक ये मौकिफ है कि अल्लाह ताला के सिफात मालूम है, लेकिन उन सिफात की कैफियत ये मजहूल है। इसके आगे हम कोई बहस नहीं करेंगे। अगर कोई बहस करता है तो ऐसा आदमी बिदाती है, जैसा कि इमाम मालिक रहमहुल्लाह फरमा गए। जी। और जैसे मैं आपसे एक सवाल करता हूं, कॉमन सेंस वाली बात। जैसे मैं ये कई दफा ये मिसाल लोगों के सामने पेश करता हूं। अभी हम स्ट्रीम कर रहे हैं, आप बताइए आज से 100 साल पहले क्या किसी ने सोचा था कि मैं एक कमरे में बैठा हूंगा, पूरी दुनिया में लोग मुझे सुन रहे होंगे और देख रहे होंगे, हमारे दरमियान ना तो कोई तार है ना तो कोई चीज है, हम कैसे सुन रहे हैं, देख रहे हैं? आज से 100 साल पहले का कोई आदमी इस बात को सोच नहीं सकता था, लेकिन आज ये चीज हो रही है। तो कोई जरूरी नहीं है कि आपकी समझ में जो बात नहीं आ रही है वो बात नहीं है, क्योंकि आपकी समझ महदूद है, लिमिटेड है। और अपने आसपास आप चीजों को देखेंगे तो ये बात समझ में आ जाएगी कि आपको जो अक्ल दिया गया है वो महदूद है, लिमिटेड है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके सिफात ये अनलिमिटेड है, उसका इहाता आप नहीं कर सकते। लिहाजा उसकी कैफियत जानने की कोशिश मत कीजिए। जी से वो जो दो हदीसों में जरा वो हदीस के बारे में, दो हदीसों में शेख कोई टकराव नहीं है। हमारा अकीदा है अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है अपनी जात के साथ। हमारा यह भी मानना है कि अर्श कभी खाली नहीं होता है अल्लाह की जात से। हमारा यह भी अकीदा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया में हर जगह अपनी जात के साथ मौजूद नहीं है। जैसे अल्लाह इस वक्त हमारे साथ है, इसका क्या मतलब है? अल्लाह हमारे साथ है, इसका मतलब ये नहीं कि अपनी जात के साथ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी जात के साथ अर्श पर मुस्तवी है, लेकिन अरबी जबान का ये उसलूब है कि जब कहा जाता है कि अल्लाह आपके साथ है, अल्लाह हमारे साथ है, इसका मतलब अल्लाह की नुसरत आपके साथ है, अल्लाह की ताईद आपके साथ है, अल्लाह का इल्म आपके साथ है। मैं अभी जैसे अरशद भाई से बोलूं कि अरशद भाई आप फला काम कीजिए, मैं आपके साथ हूं। भाई मैं तो मालेगांव में बैठा हुआ हूं, मैं कहां उनके साथ हूं? तो ये अरबी जबान का उसलूब है। जी शेख, जैसे वो मतलब सामने यही इस्तेमाल करते, जैसे इसमें आप तावील करते, तो उस हदीस में आप कैसे जात के हिसाब से मानते? सामने के देखिए, तावील का मतलब क्या होता है ये बताइए। तावील का मतलब होता है किसी लफ्ज का जो हकीकी माना है, उस हकीकी माना को छोड़ करके कोई दूसरा माना मुराद लेना। अब अल्लाह ताला आपके साथ है, इसका हकीकी माना क्या है?
اس کا حقیقی معنی یہ نہیں ہے صرف کہ اللہ اپنی ذات کے ساتھ آپ کے ساتھ ہے، اس کا حقیقی معنی یہ نہیں ہے صرف، اس کا حقیقی معنی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے علم کے ساتھ ہے. یہ حقیقی معنی، یہ تعویل نہیں ہے. اصل مسئلہ آپ کو یہی ہو رہا ہے کہ یہ تعویل نہیں ہے، یہ ہماری زبان کا، عربی زبان میں بھی یہ اسلوب ہے، ہماری زبان میں بھی اسلوب ہے کہ ساتھ کا معنی ذات کے ساتھ ساتھ میں ہونا نہیں ہوتا ہے. ساتھ کا معنی ہوتا ہے اپنے علم کے ساتھ، نصرت کے ساتھ، تائید کے ساتھ، اپنی مدد کے ساتھ بھی کسی کے ساتھ ہونا، یہ بھی اس کا معنی ہے. تو یہ تعویل دراصل ہے ہی نہیں. جی شیخ، جیسے اللہ تعالیٰ نزول فرماتا ہے اپنی ذات کے حساب سے، ان کی شان کے حساب سے، تو جو نمازی کے سامنے ہیں تو وہ بھی ان کی وہی حساب سے بولیں گے کہ وہ بالکل علم کی بالکل اتباع. تمام صفات میں یہی بات کہیں گے کہ ہمیں کیفیت نہیں معلوم ہے. باقی اللہ کی ذات جو ہے وہ عرش پر ہے، جیسا کہ متعدد نصوص میں آیا ہے. جی جی شیخ، یہ جو مطلب جو سلف کا جو سب سے مشہور قول، جیسے امام مالک رحمہ اللہ کا جو آپ نے بھی پیش کیا، تو اس سے کہ ایسے قول مطلب کوئی صحابہ کرام کے مطلب ہے کوئی قول اس طرح کی؟ دیکھیے، جو سلف نے جو عقیدہ لیا ہے نا، وہ صحابہ کرام سے ہی لیا ہے. جیسے امام مالک ہیں، امام مالک کا زمانہ بہت قریب ہے صحابہ کرام سے. 93 میں ان کی پیدائش ہوئی ہے اور 179 میں ان کی وفات، 179 میں وفات ہوئی ہے. کتنا قریب ہے ان کا زمانہ. امام مالک سے پہلے کے بھی جو ائمہ ہیں اہل سنہ والجماعہ، ظاہر ہے اس وقت اتنے سارے فرقے بھی نہیں تھے. یہ سارے عقیدے انہوں نے تابعین سے لیے ہیں، صحابہ کرام سے لیے ہیں. تو ضروری نہیں ہے کہ انہی الفاظ کے ساتھ صحابہ کرام سے یہ قول منقول ہو، لیکن اس کا جو فحوہ ہے، اس کا جو مفہوم ہے، وہ صحابہ کرام سے ہی ماخوذ ہے. جی جی، مطلب اتنا بڑا عقیدے کا مسئلہ ہے، اور جیسے کبھی بھی مطلب دلیل پیش کرنے کی بات آتی تو امام مالک کا ہی پیش کرتے، مطلب کوئی نہیں، صحابہ چونکہ کرام سے یا اللہ کے اصل میں امام مالک کا بڑا مشہور ہے یہ مقولہ، اس لیے امام مالک کا پیش کرتے ہیں. ورنہ آپ عقیدے کی کتابوں میں جائیے، جتنے بھی متقدمین علماء، چاہے شیخ الاسلام ابن تیمیہ ہو، چاہے ابن مندہ ہو، چاہے ابو عبید القاسم بن سلام ہو، ان سب کی کتاب ہے کتاب الایمان نام سے. اسی طرح سے ابن ابی اعلیٰ کی کتاب ہے کتاب الایمان نام سے. آپ لالکائی کی کتاب، جتنے بھی ائمہ ہیں، آپ سب کے یہاں یہ مباحث پائیں گے. چونکہ امام مالک کا قول بہت مشہور ہے، اس لیے اس کو پیش کیا جاتا ہے، اور یہ مختصر اور جامع ہے، تو اس لیے بہت سارے لوگوں نے تفاصیل کی بنیاد اسی قول پر رکھی ہے. جی جی صحیح بات ہے. جیسے اسی طرح ایک جیسے سورہ عصر کی جب تفسیر پیش کرتے، اس کی فضیلت میں ایک قول امام شافعی رحمہ اللہ کا بھی بیان کرتے کہ اگر اس صورت کے اگر نازل جی ہونے کے بالکل بعد کوئی بالکل، دوسری ہاں، صورت، تو نہ یہ بھی نازل مطلب ہوتی جیسے کوئی، لکفتہم. جی تو یہ اس طرح کی بات بھی جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یا صحابہ نہیں، کرام سے کوئی یہ نبی نہیں صلی ہے، اللہ تو علیہ پھر وسلم سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ کرام سے منقول نہیں ہے. امام شافعی رحمہ اللہ کی یہ سمجھ ہے، ان کا اجتہاد ہے. اس آیت کے اندر جو احکام ہیں، اس آیت کی جو عظمت ہے، اس کو دیکھتے ہوئے انہوں نے یہ قول فرمایا کہ چونکہ دین کی جو بنیادی باتیں ہیں، بنیادی چیزیں ہیں، وہ تمام سورہ عصر کے اندر آ گئی ہیں. 4 بنیادی چیزیں، اس کا ذکر سورہ عصر کے اندر ہے. اب ظاہر ہے کوئی آدمی ایمان لے آئے، کوئی آدمی اس پر عمل کرے، کوئی آدمی اس کی طرف دعوت دے، اور پھر اس پر صبر کرے. اور کیا ہے دین میں؟ ان 4 چیزوں کے علاوہ تو کوئی چیز نہیں ہے. تو اسی لیے امام شافعی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ کافی ہے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی مرفوع حدیث نہیں ہے، کسی صحابی کا کوئی اثر نہیں ہے. یہ امام شافعی رحمہ اللہ اپنی رائے دے رہے ہیں اس آیت کے، اس صورت کے بارے میں. اگر کسی کو اختلاف کرنا ہے تو اسے اختلاف کا حق ہے، وہ کر سکتا ہے. جی جی سکھوا دیا. دوسرا سوال. بہت شکریہ عامر بھائی، آپ کے تقریباً کافی وقت بھی ہو گیا ہے اور 2 سے زائد سوالات ہو گئے ہیں تقریباً، تو انشاءاللہ اگلی اسٹریم میں لے لیتے ہیں بقیہ سوال آپ کے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ، شکریہ. جزاک اللہ. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد، آپ اپنا سوال کریں. جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں نے کل ایکچولی تھوڑا سا سوال پوچھا تھا، آپ نے اس کا جواب دے بھی دیا تھا ایکچولی، تو مگر اسی سے ایک تعلق تھا کہ بھائی ایک جیسے 3 بھائی ہیں، اور وہ، اور اگر کوئی
بھائیوں سے مسئلہ مطلب ایک ایسا جی بھائی جی ہے جو اہل حدیثی ہے ماشاءاللہ، نماز وغیرہ پڑھتا ہے، مطلب اسلام کی پابندی ہے اس میں، لیکن اس کی عمر جو ہے 25 سے 30 سال ہو گئی ہے، اور کمانے کے بارے میں اس کی کوئی فکر نہیں ہے، اور سارا دن مطلب جو ہے وقت ضائع کرنا اور بیکار کی مطلب حجتوں میں پڑھنا حدیثوں کو لے کر وغیرہ، اور جب کمانے ومانے کی بات کی جائے تو ایک دلیل ہے اس کا بھی، مطلب ایک بار ذکر آیا تھا کہ وہی دو بھائی ہیں، ایک جو ہے علم حاصل کرتا ہے، ایک جو ہے جا کر روزی کماتا ہے، تو اس کا حوالہ دے کے مطلب بس جو ہے ٹائم پاس کر کے اپنا گزارا، مطلب ٹوٹلی دوسروں پہ ڈیپینڈنٹ رہنا یہ کیسے کہ کب تک کوئی کسی کا خرچہ اٹھا سکتا ہے، مطلب دیکھیے، آپ کے پیسے یا آپ باپ کے نے پیسے آپ نے زندگی۔ کل جو سوال کیا تھا، بات جی میں وہاں سے اسٹارٹ کروں گا. آپ نے جی سوال کیا تھا کہ 2 3 4 بھائی ہیں، تو جی کیا بھائیوں کے، آپ درمیان میں پلیز بولے نا، 3 4 بھائی ہیں، ان میں سے کوئی کماتا ہے، کوئی کم کماتا ہے، کوئی زیادہ کماتا ہے، یا کوئی کچھ نہیں کماتا ہے، تو کیا ایک بھائی کے اوپر واجب ہے کہ دوسرے بھائی کی وہ مدد کرے پیسہ دے کر کے، اس کا خرچہ اٹھائے؟ تقریباً اس طرح کا آپ کا سوال تھا. دیکھیے، یہ سوال ہمارے یہاں آتا ہے اور بار بار آتا ہے، اور بار بار اس لیے آتا ہے کہ ہمارا جو معاشرہ ہے اس کا جو تانا بانا ہے، خاندانی تانا بانا، وہ بالکل ڈیمیج ہو چکا ہے. اور معاشرہ جس طریقے پر چل رہا ہے، خاندانی نظام کا جو سسٹم ہے، وہ مکمل طور سے غیر اسلامی ہے. ہمارے یہاں کیا سمجھا جاتا ہے کہ گھر میں ایک فرد اگر کما رہا ہے، چاہے بھائی یا باپ یا کوئی بھی ایک فرد کما رہا ہے، سارے لوگ بیٹھ کر کے کھائیں گے، اور سارے لوگ اس کی کمائی ہوئی پراپرٹی میں شریک ہوں گے، اس کی جائیداد میں شریک ہوں گے. جب تک سرکاری طور سے بھائیوں کا بٹوارا نہیں ہو جائے گا، تب تک سارے بھائی اس کی کمائی ہوئی جائیداد کے اندر شریک ہوں گے. یہ اپنے یہاں کانسیپٹ ہے جو کہ مکمل طور سے غیر اسلامی اور غیر شرعی ہے. یہ غیر مسلموں سے ہمارے اندر آیا ہے. میں یہاں پر آپ کو ایک اصولی بات بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ہماری شریعت کے اندر ہر انسان کا مال اس کا اپنا مال ہے، ہر انسان کا. میں صرف بھائی کی یا بہن کی یا کسی خاص فرد کی بات نہیں کر رہا ہوں. سماج میں کوئی بھی انسان جو پیسہ کماتا ہے وہ اس کا اپنا ہے، اس میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہے، چاہے وہ بھائی ہو، چاہے باپ ہو، چاہے بیٹا ہو، چاہے بیٹی ہو یا بیوی ہو، ایون کوئی بھی خاندان کا کوئی بھی فرد. جو پیسہ آپ نے کمایا اس کے مالک آپ ہیں، اس میں کوئی دوسرا شریک نہیں ہو سکتا. البتہ آپ کے اوپر کچھ حقوق واجب ہوتے ہیں، آپ کے اوپر کچھ حقوق جی شریعت نے واجب کیے ہوئے ہیں، عائد کیے ہوئے ہیں. ان حقوق کی ادائیگی آپ کے اوپر واجب ہوگی. اس مال کے اندر کوئی شریک نہیں ہے، وہ حقوق آپ کو ادا کرنے ہوں گے بس. جیسے آپ شوہر ہیں تو بیوی کا نفقہ آپ کے اوپر واجب ہے، بیٹی کا نفقہ واجب ہے جب تک اس کی شادی نہ ہو جائے، بیٹے کا نفقہ واجب ہے جب تک وہ بالغ نہ ہو جائے، ماں باپ کا نفقہ واجب ہے اگر ماں باپ غریب ہیں تو. اسی طرح سے بہت سارے حقوق ہیں. تو جو حقوق ہیں آپ کے اوپر وہ آپ کو ادا کرنے ہیں. باقی آپ کے کمائے ہوئے مال کے اندر دنیا کا کوئی بھی انسان شریک نہیں ہے. جو آپ نے کمایا وہ آپ کا، جب تک آپ زندہ رہیں گے اس دنیا میں تب تک وہ مال آپ کا ہے. جب آپ مر جائیں گے تو آپ کے جو ورثہ ہوں گے شریعت کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق وہ ورثہ اس میں سے اپنا اپنا حصہ لیں گے. تو سب سے پہلے یہ بات ذہن نشین کر لے کہ ہمارے یہاں جو چلتا ہے ایک بھائی کمائے گا سارے بھائی شریک ہوں گے، یہ بالکل غیر اسلامی طریقہ ہے. اتنی بات سمجھ میں آ گئی؟ اب آگے سمجھیے. جی جیسے 4 بھائی ہیں، اس میں سے کوئی ایک بھائی غریب ہے، 3 بھائی کما رہے ہیں. تو جو 3 بھائی کما رہے ہیں ان کا کوئی قصور نہیں ہے کہ وہ غریب ہے. اس کے غریب ہونے میں ان کا کوئی قصور نہیں ہے کہ سزا کے طور پر یہ کہا جائے کہ بھائی وہ غریب ہے اس لیے اس کو دو. اس کی مرضی، وہ دینا چاہے تو دے، نہ دینا چاہے تو کوئی اس کے اوپر دباؤ نہیں ہے. البتہ بعض صورتوں میں بھائی کا نفقہ بھائی کے اوپر واجب ہوتا ہے، بعض صورتوں میں. اور وہ کب ہوتا ہے؟ جیسے ایک بھائی غریب ہے، ایک بھائی امیر ہے. اگر غریب بھائی کے پاس باپ نہیں ہے، اس کے پاس کوئی نرینہ اولاد نہیں ہے، ایسی صورت میں اس کا جو دوسرا بھائی ہے وہ اس کا وارث بننے والا ہے. اور جب اس کا وارث بننے والا ہے تو ایسی صورت میں اس کے فقیر ہونے کی صورت میں اس کا نفقہ واجب ہوگا. لیکن اگر غریب بھائی کے پاس والد ہے،
یا اس کے پاس بیٹا ہے, ایسی صورت میں اس کا بھائی اس کا وارث نہیں بنے گا. تو جب وہ وارث نہیں بنے گا تو اس کا نفقہ بھی اس کے اوپر واجب نہیں ہوگا. ہاں ہم البتہ یہ ضرور کہیں گے کہ بھائی آپ کا بھائی ہے, وہ جو ہے ذوی الارحام میں سے ہے, آپ اس کی مدد کیجئے, لیکن اس کے اوپر الزام ہی نہیں ہے کہ تم کما رہے ہو تو اپنی پراپرٹی کے اندر حصہ دو. وہ چاہے تو دے, چاہے تو نہ دے. وہ جو بنیادی نان و نفقہ ہے, وارث بننے کی صورت میں اس کا نفقہ واجب ہوگا, ورنہ اس کا نفقہ بھی اس کے اوپر واجب نہیں ہے. تو یہ آپ نے جو کل سوال کیا تھا, تقریباً یہ اس کی تفصیل ہے. ابھی آج آپ نے جو سوال کیا کیا تھا وہ تھوڑا سا پلیز یاد دلائیں. وہ بھائی جو ہے مطلب بیکار کی بحث کریں حدیثوں کو لے کر کے, اور پھر وہ مثال دیں جو ہے کمائے وغیرہ نہیں. ایسے لوگوں کا کوئی خاص علاج نہیں ہے کہ وہ علاج ان کو دے دیا جائے اور وہ شفا یاب ہو جائیں گے. ایسے لوگوں کو ان کی حالت پہ چھوڑ دیجئے اور ان کو بتا دیجئے کہ بھائی تیری زندگی ہے, میں جو کما رہا ہوں میرا ہے, اور میرے اوپر واجب نہیں ہے کہ میں تیرا خرچہ اٹھاؤں. ٹھیک ہے جی. اگر یہ بہت سارے لوگ جو نکمے قسم کے ہوتے ہیں, وہ تقدیر کو کبھی تو تقدیر کا سہارا لیتے ہیں کہ مقدر میں جو ہوگا وہ آئے گا, کبھی وہ سہارا لیتے ہیں کہ ہم علم حاصل کر رہے ہیں. ارے بھائی صحابہ کرام نے علم حاصل نہیں کیا تھا, ہمارے سلف نے علم نہیں حاصل کیا تھا. تمہیں جس طرح سے علم حاصل کرنا تمہاری ذمہ داری ہے, روزی کمانا بھی تمہاری ذمہ داری ہے. تمہارے اوپر کچھ ذمہ داریاں, مالی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں, بسا اوقات علم حاصل کرنے سے زیادہ وہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں. تو علم حاصل کرنے کا بہانہ کر کے آپ ایسے نہیں بیٹھ سکتے. آپ کے ہو سکتا ہے بیوی بچے ہوں, ہو سکتا ہے آپ کے والدین ہوں, آپ کے اوپر اور بھی کئی آپ کی اپنی ذمہ داری اپنے اوپر ہے. تو یہ ساری ذمہ داریاں پوری کرنا بھی آپ کے اوپر واجب ہے. آپ کو علم حاصل کرنے سے کس نے منع کیا ہے؟ یہ ساری ذمہ داریاں ادا کرنے کے بعد بھی آپ علم حاصل کر سکتے ہیں. لہٰذا ایسے لوگوں کا یہی علاج ہے کہ ان کو ان کی حالت پر چھوڑ دیا جائے, اگر وہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے تو. بہت شکریہ شیخ, جزاک اللہ خیر محمد بھائی. جی ایک چھوٹا ایک اور سوال تھا جی. محمد بھائی کل لے لیں گے ایک سوال اور آپ کا, اگر ممکن ہو تو, بہت ضروری نہ ہو تو. چھوٹا سا ہی تھا, زیادہ وقت نہیں لوں گا. جی بولیے. ایکچولی کچھ رشتے دار ہیں جو مطلب ہمارا اچھا نہیں سوچتے, تو مطلب وہ مطلب ہماری زندگی میں مطلب معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ یہ کیسے رہتے ہیں کیا نہیں. تو ہم کو پتہ ہے کہ وہ ہماری اچھا نہیں سوچتے. اگر میں ان سے یہ کہہ دوں کہ بھائی ہم آپ سے تعلقات نہیں رکھتے اور آپ ہم سے مت رکھیے, اگر ایسا کہہ دیا تو کیا اسلامی اعتبار سے غلط ہو جائے گا کیا؟ ہاں یہ غلط ہے. جو دیکھیے رشتہ داریاں کئی طرح کی ہوتی ہیں. اپنے یہاں ایک مسئلہ یہ بھی ہے, مطلب کیا وہ میں ایک شعر پڑھتا ہوں نا کہ درد بیچارہ پریشان ہے کہاں سے اٹھے, ایک دو زخم نہیں جسم سارا ہے چھلنی. پورا جو سسٹم ہے خاندانی سسٹم, وہ پورا ڈیمیج ہوا ہے. کئی دفعہ ان لوگوں کو رشتہ دار سمجھا جاتا ہے جو رشتہ دار در حقیقت ہیں ہی نہیں. رشتہ دار مطلب کیا ہوتا ہے, عربی میں قرابت داری بولتے ہیں. اور ان لوگوں کو بہت دور سمجھا جاتا ہے جو آپ کے بہت قریب ہوتے ہیں, قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں. تو بہرحال دیکھیے, اگر رشتہ دار ہیں حقیقی, جس کو شرعی رشتہ دار کہتے ہیں, قرابت دار, اور آپ کے وہ ذوی الارحام ہیں, تو صلہ رحمی یہ ضروری ہے, آپ قطع رحمی نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو رحم ہے, رحم یعنی رشتہ, یہ اللہ رب العالمین سے بد دعا کرتی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو قطع رحمی کرتے ہیں. تو وہ آدمی کیسا بھی ہو, آپ اس کے شر سے بچتے ہوئے اس کے ساتھ صلہ رحمی کیجئے. آپ تعلقات ختم مت کیجئے اگر وہ رشتہ دار ہے تو. اور آپ کیا کریں گے, بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں رشتہ داروں میں بھی غیر رشتہ داروں میں, انہیں اس سے مطلب نہیں ہوتا ہے کہ میرا بھلا ہو رہا ہے کہ نہیں, دوسرے کا برا ہونا چاہیے. مطلب ان کی نگاہ اپنے اوپر یا اپنی کمائی پر, اپنے پراپرٹی پر نہیں ہوتی ہے, وہ دوسروں کے ہاتھ میں کیا ہے اس پر ان کی نگاہ ہوتی ہے. تو اب ایسے بیمار لوگ ہوتے ہیں, تو ان کے شر سے بچتے ہوئے آپ کو ان کے ساتھ ایک مخصوص ڈسٹینس بنا کر کے اس رشتے کو مینٹین کر کے چلنا ہے, تاکہ قطع رحمی بھی نہ ہونے پائے اور ان کے شر سے آپ محفوظ بھی رہیں. جی جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, سلوی مہجبین, آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سیخ, مجھے یہ پوچھنا تھا کہ جو ہمارے نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نفل روزہ منڈے اور تھرسڈے کو
रखते थे, अभी वो रोजे, अभी फर्ज रोजे से पहले पहले कितने दिन पहले पहले हम लोग नहीं रखना चाहिए? देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि इदन तसफा शाबान फला तसूमू औ कमा क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माना उस हदीस का ये है कि जब आधा शाबान गुजर जाए, शाबान का आधा महीना गुजर जाए, तो अब नफली रोजा ना रखो। इसका मतलब क्या है इस हदीस का? इसका मतलब ये है कि अगर आपने शाबान के निस्फ अव्वल में कोई नफली रोजा नहीं रखा है, यहां तक कि आधा शाबान गुजर गया, तो फिर आप निस्फ आखिर में कोई नफली रोजा ना रखें। ये एक बात, पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 कि अगर आपने शाबान के निस्फ अव्वल में कुछ नफली रोजे रखे हैं, तो फिर आपके लिए जायज है कि आप निस्फ आखिर में भी जब चाहें नफली रोजा रख सकते हैं। पॉइंट नंबर 3 कि अगर किसी इंसान की आदत है बाज मखसूस अय्याम में रोजा रखने की, जैसे पूरे साल वो कभी कभी सोमवार का और जुमेरात का रोजा रखता है, कभी रखता है कभी छोड़ता है, लेकिन उसकी आदत है कि वो रखता है, ऐसे आदमी के लिए मना नहीं है कि अगर शाबान के निस्फ अव्वल में रोजा नहीं रखे हो तो निस्फ आखिर में रोजा ना रखो, क्योंकि उसकी पहले से आदत है कि वो सोमवार के दिन और जुमेरात के दिन रोजा रखता है। अब शाबान का जो निस्फ आखिर है उसमें भी जो जुमेरात और सोमवार पड़ेगा उसमें भी वो रोजा रख सकता है। खुलासा ये कि ममानियत उस आदमी के लिए है जिसने जो रोजा रखने की कोई आदत नहीं है नफली, और आधा शाबान गुजर गया कोई रोजा नहीं रखा, अब आखिर वाले आधे शाबान में उसको रोजा रखना मना है। तो आपके सवाल के जवाब में खुलासा ये है कि उसकी कोई तहदीद नहीं है। अगर आपकी आदत है सोमवार और जुमेरात को रोजा रखना, तो अगर वो रमजान से एक दिन पहले भी पड़ रहा है तब भी आप रोजा रख सकते हैं। जी सीखा, अल्हम्दुलिल्लाह सीखा। बहुत शुक्रिया। और थोड़ा एक सवाल पूछ लेती हूँ। बोलिए, जल्दी से बोलिए। हाँ जी शेख, हम लोग जो फजर के नमाज के बाद और असर नमाज के बाद जो जिक्र और अस्कार दुआएं पढ़ते हैं, जैसे कि या हय्यू या कय्यूम, जैसे या रब्बी लकल हम्दु कमा यनबगी ली, जैसे कि आपका अल्लाहुम्मा आफिनी बिअबादानी, अल्लाहुम्मा आफिनी सामी, ऐसे जो दुआएं हैं वो क्या तशहुद में हम लोग पढ़ सकते हैं क्या? ये बहन का सवाल गालिबन शेख अज़कारुल सबाह वल मसा के बारे में है, सुबह और शाम के अज़कार के बारे में। देखिए बहन, सुबह के अज़कार का जो अफजल वक्त है वो तुलुए फजर के बाद से लेकर के तुलुए आफ्ताब तक, यानी जब अजान होती है, वो तुलुए फजर जब होता है तो अजान होती है, तो तुलुए फजर के बाद से लेकर के सूरज निकलने तक ये उसका अफजल टाइम है। और ये नमाज के अंदर नहीं पढ़ना है आपको, नमाज के अंदर के जो अज़कार हैं वो दूसरे हैं, आपको नमाज के बाहर इसे पढ़ना है। इसी तरह से शाम के जो अज़कार हैं उनका अफजल वक्त है असर के बाद से लेकर के, यानी असर का वक्त होने से लेकर के, असर की नमाज नहीं, असर का वक्त होने से लेकर के सूरज गुरूब होने तक, ये उसका अफजल वक्त है। और यहां पर भी नमाज के अंदर नहीं, नमाज के बाहर आपको वो अज़कार पढ़ने हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का कौल है, कुरान करीम की वो आयत है कि वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ल तुलूइ शम्सी व क़ब्ल अल-गुरूब। तो मुफस्सिरीन ने इसकी तफसीर ये भी की है कि यहाँ पर सुबह और शाम के अज़कार भी मुराद हैं। तो सुबह के अज़कार क़ब्ल तुलूइ शम्स, क़ब्ल तुलूइ शम्स ये सुबह के अज़कार हो गए, व क़ब्ल अल-गुरूब ये शाम के अज़कार हो गए। तो अफजल वक्त तुलुए फजर से तुलुए आफ्ताब तक, फिर असर के वक्त से लेकर के गुरूब आफ्ताब तक, ये इसका अफजल वक्त है। लेकिन अगर ये आपसे छूट गया है तो आप बाद में भी पढ़ सकते हैं। जिस तरह से नवाफिल की कज़ा की जाती है उसी तरह से नफली अज़कार जो हैं उनकी भी कज़ा की जा सकती है। कायदा है कि क़ज़ाउल मुस्तहब मुस्तहब्बुन, मुस्तहब की कज़ा करना भी मुस्तहब है। तो अगर ये वक्त छूट गया है तो बाद में भी आप इसकी कज़ा कर सकते हैं इंशाअल्लाह। बस नमाज के अंदर इसको आपको नहीं पढ़ना है, नमाज से बाहर पढ़ना है। जी जो तशहुद में रब्बाना आतिना फिद दुनिया से जितना भी दुए है वो दुआ पढ़ सकते हैं ना? रब्बाना जितना भी रब्बाना लगा के दुआएं है, मतलब रब्बाना आतिना फिद दुनिया
ऐसे जो जितने भी दुआएं हैं। जी तशहुद के अंदर कुछ दुआएं तो तशहुद की खास हैं, जैसे तहियात है, दरूद है, 4 चीजों से पनाह मांगना, और भी कुछ दुआएं हैं। तो तशहुद के अंदर कुछ दुआएं खास तौर से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई हैं कि तशहुद में ये फला फला दुआ पढ़नी है। अब वो सारी दुआएं पढ़ने के बाद या उनमें से चंद एक दुआएं पढ़ने के बाद आप आजाद हैं, आप चाहें तो सलाम फेर दें, चाहें तो तशहुद को थोड़ा लंबा करके आप दुआ करें। कौन सी दुआ? कोई भी दुआ, आम दुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तशहुद सिखलाया तो तशहुद की दुआ सिखलाने के बाद आखिर में कहा सुम्मल यख्तर मिनद दुआए मा शाआ औ कमा काल, कि तशहुद के अज़कार पढ़ने के बाद जो दुआ चाहें वो आप करें, आप आजाद हैं। तो तशहुद के अज़कार पढ़ने के बाद आप कोई भी दुआ कर सकते हैं, यहां तक कि आपको मासूर दुआएं अगर नहीं याद हैं तो आप अपनी जबान में भी दुआ कर सकते हैं, जो आपकी हाजत है वो आप मांग सकते हैं। जी शेख जी, शुक्रिया इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। असलम, आप अपना सवाल करें। शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल था गुस्ल के रिलेटेड। एक आदमी अगर जुनबी हो गया और जुमे का दिन हो तो वो एक गुस्ल करेगा या फिर 2 गुस्ल करेगा? एक कायदा है फिक़ह के अंदर, अल अस्लु फी तहारत अत-तदाखुल। तहारत के बाब में असल ये है कि एक तहारत दूसरी तहारत के अंदर दाखिल हो जाती है, अगर एक ही जिन्स की है तो दाखिल हो जाती है। तो अब अगर कोई इंसान जुनबी है जुमा के दिन और उसको उसके ऊपर जुमा का गुस्ल करना भी मुस्तहब है, बाज़ उलमा ने वाजिब भी कहा है, ऐसी सूरत में वहां पर अगर वो गुस्ल जनाबत करता है तो जुमा के गुस्ल के लिए वो काफी होगा। जाहिर है अगर वो 2 गुस्ल करता है तो बहुत अच्छी बात है, एक गुस्ल जनाबत उसने फजर के टाइम कर लिया। अब जुमा का जो गुस्ल है उसका अफजल वक्त है कि जब आपको मस्जिद निकलना हो उससे थोड़ी देर पहले आप करें, यानी जितनी ताखीर से करें, यानी मस्जिद जाने और गुस्ल के दरमियान ज्यादा फासला ना हो, ये अफजल है। जायज है तुलुए शम्स के बाद, सूरज निकलने के बाद जुमा के गुस्ल का वक्त शुरू होता है मस्जिद जाने तक, ये उसका वक्त है। लेकिन बहुत सारे उलमा ने रात में तुलुए फजर के बाद भी जुमा के गुस्ल को जायज करार दिया है। अब इसलिए अगर कोई जुनबी इंसान एक गुस्ल करता है तो ये गुस्ले जनाबत और गुस्ले जुमा दोनों की तरफ से काफी होगा। इसकी एक वजह शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह बयान करते हैं कि एक कायदा है तदाखुल के बाब में, तदाखुल फिल इबादत के बाब में, कि 2 इबादतें अगर एक ही जिन्स की हों और एक ही वक्त में जमा हो जाएं तो एक दूसरे के अंदर दाखिल हो जाती हैं 2 शर्तों के साथ। पहली शर्त यह है कि दोनों इबादतें मकसूद ले जाती ही ना हो और एक इबादत दूसरी इबादत के ताबे ना हो। यहां पर जो जुमा का गुस्ल है ये मकसूद ले जाती ही नहीं है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि लौ इग़तसलतुम लियौमिकुम हादा, तो उसका सबब वो दिन है, वो मकसूद ले जाती ही नहीं है वो गुस्ल। तो इसकी बुनियाद पर ये गुस्ल जनाबत के अंदर दाखिल हो जाएगा। खुलासा ये है कि जुमा का गुस्ल और गुस्ल जनाबत को एक साथ जमा करना ये जायज है। दूसरा सवाल था, एक आप नमाज पढ़ रहे हैं, 2 रकात नमाज पढ़ रहे हैं, तो एक रकात नमाज पढ़ ली और दूसरी रकात में आप खड़े हुए तो अगर हवा खारिज हो गई तो जब वजू करके आते हैं तो दोनों 2 रकात पढ़ना पड़ेगा कि एक ही रकात पढ़ सकते हैं? शुरू से पढ़ेंगे। इस्तेनाफ का मतलब होता है असर नौ, मुकम्मल नमाज आप रिपीट करेंगे। मगर शेख जब तवाफ करते हैं, तवाफ करते समय अगर 3 तवाफ हो गए और कुछ हो गया तो फिर से वजू करके आके फिर से वहीं से 3 से शुरू करते हैं ना? अच्छा ठीक है, सुनिए, तवाफ करते हैं तो तवाफ के अंदर आप बात कर सकते हैं कि नहीं? हाँ कर सकते हैं। नमाज में तो फिर यहाँ तवाफ को दरमियान में आप क्यों डाल रहे हैं भाई? तवाफ के अंदर क्या सूरह फातिहा पढ़ना वाजिब है? नहीं। और क्या जायज है तवाफ में? उसमें नमाज में तो वाजिब है। क्या तवाफ के लिए वजू जरूरी है? हाँ वजू जरूरी है। हाँ ये मसला है। चले वजू को छोड़ देते हैं, बहुत लंबा मसला है ये।
صحیح بات یہ ہے، بس آپ اتنا جان لیجئے ایک جملے میں کہ صحیح بات یہ ہے، تحقیق یہ ہے کہ طواف میں وضو بھی ضروری نہیں ہے، کوئی ایک بھی دلیل نہیں ہے اس کی. اس پر انشاءاللہ کبھی جب بات ہوگی تو بات کریں گے، کم سے کم 15 منٹ چاہیے. طواف میں وضو ضروری نہیں ہے، صحیح بات یہی ہے، تحقیق یہی ہے. اسی طرح میں جو پوائنٹ جو میسج میں آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ طواف کو آپ نماز پر قیاس مت کیجئے. طواف کے مسائل دوسرے ہیں، دونوں کے درمیان بہت سارے فروق ہیں، اور ایک قاعدہ ہے ہماری شریعت کے اندر کہ جب دو چیزوں کے درمیان فروق ہوں تو دونوں کو ایک دوسرے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا ہے. ہماری شریعت جو ہے الجمع بین المتماثلات والتفریق بین المختلفات پر قائم ہے. اب جب طواف کے اندر اور نماز کے اندر فروق ہیں تو آپ یہ مت کہیں کہ نماز کو شروع سے اثر نو کیوں پڑھتے ہیں، طواف کو درمیان سے وہیں سے کنٹینیو کیوں کرتے ہیں. دونوں کو ایک دوسرے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. میسج آپ کو ملا یا نہیں؟ مل گیا، کلیئر ہو گیا جی، شکریہ. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد علی کشمیر میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ وبرکاتہ. جی جی فرمائیں. جی میرا سوال یہ ہے کہ امام ابن تیمیہ نے اقتداء الصراط المستقیم میں لکھا کہ عبداللہ بن عمر جو جن مقامات میں اور جن جو وہ جگہوں پر نماز پڑھنے کے قائل تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے، تو امام ابن تیمیہ نے ان کو بدعتی اس بنیاد پہ کہا کہ وہ ان مقامات ان جگہ پر نماز پڑھنے کے قائل تھے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. تو مجھے یہاں پہ کلیریفیکیشن یہ چاہیے تھی کہ انہوں نے ان کو بدعتی کیوں کہا ہے. اگر آپ وہ حوالہ دے دیں کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے عبداللہ ابن عمر کو بدعتی کیوں کہا. بھائی، میرے بھائی، صحابہ کرام میں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا اتباع سنت کا جذبہ بہت مشہور ہے. اتنے بڑے متبع سنت صحابی کو ابن تیمیہ بدعتی کہیں گے؟ بھائی، یہ ان کی محبت تھی، ان کا جذبہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بارے میں ان کی اتباع کا جذبہ تھا. ان کے بارے میں آتا ہے شیخ کہ جب وہ حج کو جاتے تھے تو انہی راستوں سے گزرتے تھے جن راستوں سے گزر کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے، جبکہ ان راستوں سے گزرنا سنت نہیں ہے. اس لیے یہاں پر ایک مسئلہ ہے، تھوڑا سا آپ کے سوال پر آنے سے پہلے ایک بہت ضروری بات میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کو آپ سنیں اور سمجھیں اور یاد رکھیں. کئی سارے لوگ اس میں غلطی کرتے ہیں. کئی سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھی افعال سرزد ہوئے، جو بھی حرکتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، سب سنت ہیں، یعنی نبی نے جو کیا وہ سنت ہے. بھائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ کیا اپنی زندگی میں، ان کی کئی قسمیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال کی کئی قسمیں ہیں. پہلی قسم ہے افعال تعبدیہ. افعال تعبدیہ کا مطلب ہے جن کاموں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت سمجھ کر کے، دین سمجھ کر کے، شریعت سمجھ کر کے کیا، وہ کیا ہے؟ ان کو کرنا یہ سنت ہے. یہ پہلی قسم ہو گئی. دوسری قسم کیا ہے؟ افعال جبلیہ. افعال جبلیہ کا مطلب وہ چیزیں جو انسان کی فطرت ہے، جبلت ہے. جیسے میں ابھی سانس لے رہا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سانس لیا یا نہیں؟ تو کیا ہم کہیں گے کہ سانس لینا سنت ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیا، تو کیا ہم جب بھی پانی پیئیں گے کہیں گے پانی پینا سنت ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تھے کہ نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو کیا چلنا سنت ہے؟ جی میں بول رہا ہوں جو پریکٹیکلی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے اور انسانی فطرت سے ہٹ کے کرتے تھے. میں وہیں پہ آ رہا ہوں جہاں آپ ہیں، تھوڑا سا صبر رکھیں. تو یہ دوسری قسم ہے جو افعال جبلیہ ہیں، وہ بھی سنت نہیں ہیں، الا یہ کہ ان کے سنت ہونے کے لیے کوئی الگ سے دلیل آ جائے. تیسری قسم ہے افعال عادیہ. وہ چیزیں جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عادتاً کیا، عرفاً کیا. جیسے مثال کے طور پر ہمارے ہاں عرف ہے کہ ہم بال جو ہے ایک خاص ڈیزائن کا رکھتے ہیں. کسی دوسرے ملک میں کوئی دوسرا عرف ہو سکتا ہے. ہمارے ہاں عرف ہے کہ ہم کرتا پائجامہ پہن رہے ہیں، عربوں کے ہاں عرف ہے کہ وہ ثوب پہن رہے ہیں. اس کا تعلق عرف سے ہے. تو جن چیزوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفاً کیا، وہ چیزیں بھی سنت میں داخل نہیں ہوتی ہیں.
बहुत सारे लोग कहते हैं कि बाल ऐसे रखना सुन्नत है, बाल वैसे रखना सुन्नत है। भाई बाल में कोई सुन्नत नहीं है, कपड़े में कोई सुन्नत नहीं है, ये इन सब चीजों का ताल्लुक आदात से है। हाँ अलबत्ता अगर कोई खारिजी दलील आ जाए उस बारे में तब हम कहेंगे कि वो सुन्नत है। और चौथी किस्म है ऐसे अफआल जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खास हैं। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बीवियां थी? एक साथ 9 बीवियां थी, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खास है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई औरत हिबा कर सकती थी, वो निकाह के हुक्म में होता, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खास है। और कई सारे अमाल अल्लाह के नबी के लिए खास है, वो भी सुन्नत नहीं है। अब अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो काम करते थे, ये उनका जज्बा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का, ऐसा नहीं है कि वो सुन्नत समझ के करते थे। अगर हम भी कोई ऐसी चीज पसंद करते हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद करते थे खाने में, हम मोहब्बत की बुनियाद पर ऐसा कर रहे हैं, हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि ये सुन्नत है, क्योंकि जब सुन्नत कहेंगे तो ये पूरी उम्मत के लिए सुन्नत हो जाएगी ये चीज, हम उसको सुन्नत नहीं समझ रहे हैं। हमारी मोहब्बत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह इस मोहब्बत पर हमें अजर मिलेगा, लेकिन सुन्नत का अकीदा नहीं रखना है। सुन्नत का अकीदा रखने का मतलब ये शरीयत बन जाएगी। तो अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा जो करते थे बहुत सारे ऐसे काम जो सुन्नत दरअसल नहीं है, बल्कि उनका ताल्लुक आदात से है या जिबिल्लत से है, वो इसलिए करते थे कि उनकी मोहब्बत का जज्बा था। अब उनको बिदाती कैसे कहा जाएगा? अब आपके सवाल पर आते हैं। आप शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया का कौल हमें दिखाइए प्लीज, उस सियाको सबाक के साथ जिसमें उन्होंने अब्दुल्लाह इब्न उमर को बिदाती कहा है। जी जी, आप इक़्तिदा सिरातुल मुस्तकीम खोले, उसमें इमाम इब्न तैमिया ने बिदाती कहा हुआ है। एक मिनट मैं खोल ले रहा हूं अभी, इक़्तिदा सिरातुल मुस्तकीम। अच्छा, अब इबारत बताइए, मैं उसको लिख के सर्च करता हूँ। जी इबारत तो मुझे फिर पीछे देखनी पड़ेगी ना, अभी मेरे सामने। मेरे भाई सुनिए, एक बात सुनिए प्लीज प्लीज प्लीज। आप इतनी बड़ी बात कह रहे हैं ना, ये कोई मामूली बात आप नहीं कर रहे हैं कि कोई इब्न तैमिया जैसा पहाड़, इल्म का पहाड़ एक सहाबी को बिदाती कह रहा है, आप आके उर्दू में उसको बता रहे हैं। आप उनकी अरबी इबारत लेके आना चाहिए ना भाई। आप सवाल करने आ रहे हैं, कम से कम एक लाइन वो इबारत ले आइए ताकि हम उसको सर्च कर लें। जी मुझे वो मालूम मत होगा। क्या हो गया? जी मुझे आपको मालूम मत होगा कौन सी इबारत है। अरे भाई मुझे इक़्तिदा सिरातुल मुस्तकीम हिफ्ज़ थोड़ी है। मतलब उलमा को क्या समझते हैं आप कि वो जितनी किताबें हैं पूरी लाइब्रेरी उन्होंने हिफ्ज़ किया हुआ है, तभी उसको आलिम समझेंगे? जी फिर लाइव में क्या करने आते? इनको समझाइए भाई, हम लाइव में क्या करने आते हैं। लेकर के आइए, आप इबारत लेकर के आइए, फिर इंशाल्लाह उस पर बात करेंगे। इसके बाद कासिम, आप अपना सवाल करें। जी कासिम, जल्दी से आप अनम्यूट करें, मैंने आपको ऐड किया है, वक्त हमारे पास कम है। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो मेरा सवाल है कि अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया है कि अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को 6 दिन में पैदा किया, और ये सब पहले सारा कुछ एक था, फिर अल्लाह हमने इनको जुदा किया। और साइंस के मुताबिक ये है कि बिग बैंग हुआ था, जब ये ज़मीन और आसमान फट गया था, फिर ये सारा कुछ एक हो गया था, एक साथ मिल गया, और ये दोनों एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, ये सारा कुछ एक दूसरे से दूर जा रहा है। तो इसके मुताबिक, साइंस के मुताबिक तो ये है, तो ये क्या है? देखिए आप इंशाअल्लाह एक मुसलमान ही है, जाहिर है नाम तो ऐसा ही है। आप साइंस को मानते हैं या कुरान को मानते हैं? जी मैं कुरान को मानता हूँ। कुरान को मानते हैं। साइंस गलत हो सकती है कि नहीं? जी हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। कुरान तो नहीं गलत हो सकता? जी बिल्कुल नहीं, वो तो अल्लाह का कलाम है। अगर साइंस का की कोई तहकीक कुरान से टकरा रही है तो आप छोड़ दीजिए साइंस को, उस साइंस को आप मत मानिए कि नहीं ये अभी तहकीक में कमी है। और आप ये जानते हैं सैकड़ों चीजें ऐसी हैं साइंस में जो आज से 10 साल पहले साइंस कुछ कह रही थी, आज कुछ कह रही है, इंशाल्लाह कल को कुछ और कहेगी। तो भाई साइंसी जो तहकीक है वो तो बदलते रहती है। तो साइंसी जो तहकीक है वो हरफे आखिर नहीं है, हम सब जानते हैं। ये ऐसा नहीं कि हम सिर्फ बहैसियत मुसलमान ये बात जानते हैं, बहैसियत इस दुनिया के अंदर एक इंसान होने के हैसियत से भी हम इस बात को जानते हैं
کہ جو تحقیقات ہیں سائنسی وہ بدلتی رہتی ہیں، اس کا مطلب وہ حرف آخر نہیں ہے. تو لہٰذا جو قرآن میں کہا گیا ہے اس پر ہمیں ایمان اور عقیدہ رکھنا ہے. اگر سائنس کی کسی کوئی تحقیق سے قرآن کی تصدیق ہو رہی ہے تو ہم کہیں گے ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، لیکن اگر وہ قرآن کے خلاف جا رہا ہے تو ہم اس کو قطعاً نہیں مان سکتے ہیں. اگر اس کو ہم مانیں گے تو یہ کفری عقیدہ ہوگا. جی جی تو میرا دوسرا سوال بھی ہے. جی بولیے. جی تو حدیث میں آیا ہے کہ مہدی علیہ السلام آئیں گے اور ایک عظیم جنگ میں حصہ لیں گے جس میں مسلمانوں کا جھنڈا فتح حاصل کرے گا. سند اس کی ملتی ہے، یہ حدیث مختلف کتب میں آئی ہے جیسے کہاں سنن پہ ابی آئی ہے؟ داود کہاں پہ؟ اور سنن ابی داود میں. اچھا، ابی داؤد میں ہم تلاش کرتے ہیں. ایک منٹ، جی آپ حدیث کے الفاظ بتائیے. جی مہدی علیہ السلام آئیں گے اور ایک عظیم جنگ میں حصہ لیں گے جس میں مسلمانوں کا میرے جھنڈا. بھائی سنن ابی داؤد عربی میں ہے. عربی یا یا تو پھر فارسی نمبر بتائیے، حدیث نمبر کچھ. اور مستقل حاکم میں بھی ہے. حکیم ہاں، آپ حدیث کہیں نمبر سے ہے کیا؟ کہیں سے بتائیے، لیکن عربی میں بتائیے. دیکھیے، یا تو عربی میں بتائیے یا کم سے کم حدیث نمبر لائیے تو اس پر بات کرنے میں آسانی ہو. اور یہ آپ کے لیے، تمام ناظرین کے لیے، جیسے آپ کو شوق تو ہوتا ہے کہ ہم حدیث کے بارے میں بات کریں گے، لیکن حدیث کا ایک جملہ آپ کو نہیں یاد ہوتا ہے، کیسے اس پر بات کریں بتائیے. یا تو کم سے کم حدیث نمبر ہی لے کے آئیے، اس سے ہم سرچ کر لیں. جی یاد ہے کہ حدیث نمبر ہے آپ کے پاس؟ یہ حدیث نمبر نہیں، آپ تھوڑا سرچ کیجیے. مطلب ہاں، تو آپ ایسا ہے کل لے کر کے آ جائیے گا حدیث کے الفاظ، یا تو حدیث نمبر. جی کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. اسلم، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا ایک سوال تھا کہ لیب ٹیکنیشین کی جاب کرنا کیسا ہے؟ جی شیخ، لیب ٹیکنیشین کی جاب کرنا کیسا ہے شیخ؟ الاصل فی الاشیاء الاباحہ، یہ قاعدہ ہے. ان تمام چیزوں میں اصل جواز ہے. اب اس کے ساتھ میں اگر کوئی ایسی چیز جڑ رہی ہے جو اس کو حرام بنا رہی ہے تبھی وہ چیز حرام ہوگی. اب لیب ٹیکنیشین جو ہے، ظاہر ہے اس میں بہت سارے کام ایسے ہوتے ہیں جو لوگ حرام طریقوں سے کرتے ہیں. اگر حرام طریقوں سے کر رہے ہیں تو حرام ہے. تو اس لیے یہ جو آپ کا مختصر سا سوال ہے نا، لیب ٹیکنیشین، بھائی اس میں کتنے لوگ کرپٹ ہوتے ہیں، کتنے لوگ خیانتیں کرتے ہیں، تو وہ جائز تو نہیں ہو جائے گا. اب آپ سے ہم بولے کہ جو ہے لیب ٹیکنیشین کا کام کرنا حلال ہے. اب ایک آدمی جو حرام کاری وہاں پہ کر رہا ہے وہ کہے گا ہاں فتویٰ تو آ چکا ہے، اس میں جو دل کہے وہ کرو. بھائی یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس بات پہ کہ آپ کس طریقے سے وہاں کام کرتے ہیں. اصل تو جواز ہے، اگر شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے کرتے ہیں تو جائز ہے. کوئی کرپشن کرتے ہیں، کوئی خیانت کرتے ہیں اور کوئی غیر شرعی کام کرتے ہیں تو حرام ہوگا. بہت شکریہ شیخ. جی اسلم صاحب. شیخ میرا سوال یہ تھا کہ اگر وہ لیب کر کے لیب اوپن کر کے ورک کریں گے تو کیسا ہوگا؟ جی شیخ آپ ہی بتائیے کیا کہنا چاہ رہے ہیں. دیکھیے جب شیخ نے کہا نا کہ لیب ٹیکنیشین کا کام کرنا جائز ہے تو ظاہر سی بات ہے لیب کھولنا بھی آپ کا جائز ہوگا اس اعتبار سے. یعنی اگر اس میں غیر شرعی چیزیں نہیں ہیں تو ڈاکٹرز کو اس میں آپ کمیشن کیا وغیرہ خرابی آپ کو لگ رہی ہے، کہاں پر آپ کو ڈاؤٹ ہو رہا ہے، شک ہو رہا ہے، وہ بتائیے. اصل بھائی دیکھیے، سوال کرنے سے پہلے نا ہم آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کو کس پوائنٹ پہ سوال کرنا ہے. میں سمجھ رہا ہوں آپ کی بات کو، لیکن میں اصل میں اس میں کتنی تفصیل کروں؟ کیا ٹوٹل میں 15-20 منٹ بولتے رہوں؟ دیکھیے لیب میں کیا کرتے ہیں، بہت سارے لوگ کرپشن کرتے ہیں. ابھی بیسن ٹیسٹ آپ کو پتا ہے کہ نہیں؟ جی یہ جو بھائی ہیں ان سے پوچھ رہا ہوں، بیسن ٹیسٹ پتا ہے؟ جی پتا ہے الحمدللہ. کیا ہوتا ہے بتائیے ہمارے یہاں تاکہ تو سارے ناظرین سن لیں. ہاں سی بی سی ہوتا ہے، سی بی سی ٹیسٹ ہوتا ہے، ایل ایف ٹی ہوتا ہے، آر ایف ٹی ہوتا ہے، جی جی جی. اور ایچ آئی وی ٹیسٹ ہوتا ہے. ہاں، ایک مریض نہیں مکمل نہیں سمجھ رہے، میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ایک مریض ہوتا ہے جو ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، اس کو ایک ٹیسٹ کی ضرورت ہے، ایک ٹیسٹ کی. اب وہ ڈاکٹر صاحب کو لیب سے کمیشن ملنے والا ہے، اس لیے اس کو 10 ٹیسٹ لکھ کر کے دیتے ہیں کہ یہ سارے 10 ٹیسٹ کروا کے لائیے پھر آپ کا علاج ہوگا. اس کو جبکہ ڈاکٹر کو پتا ہے کہ اس کو ایک ٹیسٹ کی ضرورت ہے. اب وہ بندہ لیب میں جاتا ہے، وہاں پہ اس کا جو ہے خون نکالا جاتا ہے 2-3 شیشیاں. اس کے بعد اس
डॉक्टर को पता है, लैब वाले को भी पता है कि ये नॉर्मल है, वो कोई टेस्ट नहीं करते, रिपोर्ट पहले से बना हुआ रखा है, खून आपका कहाँ फेंकते हैं, वॉश बेसिन में, तो ये बेसिन टेस्ट है। अब ये जायज कैसे हो जाएगा बताइए, ये तो खयानत है। तो आपका जो सवाल है उस पॉइंट पर आकर सवाल कीजिए। मुतलक तौर से लैब चलाना तो भाई ये खिदमत खल्क है, बहुत अच्छा काम है। अब उसमें जो करप्शन होता है उसके बारे में जब पूछेंगे तो फिर आपको जवाब मिलेगा। तो अगर उसमें कोई गैर शरई काम कर रहा है तो जायज नहीं है, अगर शरीयत के दायरे में रहते हुए निजाम और कानून की पाबंदी करते हुए काम करता है तो जायज है। अभी तो मतलब देखिए, जिन चीजों में सबसे ज्यादा करप्शन है, सबसे ज्यादा, ये मेरा कहना नहीं है, पूरा समाज जानता है, उनमें से मेडिकल लाइन एक है। मेडिकल लाइन जो कि शरीफों का पेशा माना जाता था, अभी करप्शन इतना ज्यादा है, इस बात को पूरा हिंदुस्तान मानता है कि करप्शन का गढ़ बन चुका है। और उसी में से ये भी एक है, छोटी सी जो मैंने मिसाल दी आपको जरूरत है एक टेबलेट की, डॉक्टर को पता है कि इसको सिर्फ एक टेबलेट की जरूरत है, एक दवाई की, 10 दवाइयां वो आपको लिखेगा, क्योंकि उसको अपने मेडिकल को चलाना है, क्योंकि उसे फला मेडिकल से कमीशन मिलने वाला है। 10 टेस्ट लिख करके देगा आपको, क्योंकि उसको वहां से कमीशन मिलने वाला है। अब अगर ये सब हो रहा है तो ये करप्शन है, जायज नहीं है। बारकल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका, अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, आरिफ इब्राहिम, आप अपना सवाल आरिफ भाई, आपकी आवाज नहीं आ रही है हजरत, आपका की वॉइस कट रही है बहुत ज्यादा, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम है। नहीं आ रही है भाई माजरत। ठीक है, मैं जो है अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। इसके बाद अगले गेस्ट है आरिफ, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। इसके बाद मैं मोहसिन को ऐड करूँगा। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल यह है कि आजकल के मुसलमान जो एक बहुत बड़ी बीमारी में मुब्तला है वो है सुस्ती, जिसकी वजह से नमाज तो पढ़ना चाहते हैं लेकिन उसकी वजह से नमाज नहीं पढ़ सकते। कोई नेक काम करना चाहता है लेकिन सुस्ती और काहली की वजह से नहीं कर सकते, तो उसे कैसे दूर करे शेख इस्लामी तरीके से? उसे अल्लाह के खौफ से दूर करें। जब अल्लाह का खौफ होगा, ये पता होगा कि जो नमाज नहीं पढ़ रहा हूँ ये बहुत बड़ा क्राइम है, बहुत बड़ा जुर्म है, तो सबसे पहले ये एहसास आना चाहिए आपके अंदर कि मैं ये जुर्म कर रहा हूँ। और नमाज को खास तौर से, दूसरी इबादतें भी हैं लेकिन नमाज खास तौर से, नमाज छोड़ने की जो खुतूरत बताई गई है उस सिलसिले में जो वईद वारिद हुई है वो आपके सामने होना चाहिए कि ये हद फासिल है कुफ्र और इस्लाम के दरमियान। तो अगर मैं अपनी सुस्ती की बुनियाद पर नमाज छोड़ रहा हूं तो कहीं ऐसा ना हो कि मैं कुफ्र में दाखिल हो जाऊं। तो सबसे पहला स्टेप तो ये है, उस आदमी को बताया जाए कि ये जो जुर्म आप कर रहे हैं ये कितना अजीम जुर्म है। उसके बाद अल्लाह का खौफ उसके दिल के अंदर पैदा किया जाए और उसको खुद अपने अंदर तकवा लाए, वो अल्लाह का खौफ लाए। तो उसका यही एक तरीका है। और क्या तरीका हो सकता है उसका? जज़ाकल्लाह खैर आरिफ भाई। इसके बाद मैं एक लास्ट गेस्ट मोहसिन को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें भाई। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल ये है, इससे पहले मैं आपसे बात किया था, कैपिटल इंटरेस्ट जो अमाउंट आता है उसको कैसे यूटिलाइज करना है, तो उसमें मेरे 3 पॉइंट्स थे। अभी कोई मेरा बिजनेस में डिलिबरेटली लॉस किया है तो क्या मैं इसको कंपनसेट कर सकता हूँ ये पैसों से? सेकेंडली, कोई क्लोज एसोसिएट्स है या रिलेटिव्स है, वो लोग इंटेंशनली एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो क्या इसमें से उनको दे सकते हैं? और थर्डली, कुछ जैसा कि हम ओवरसीज में कुछ पेनल्टी लग गया, कोई चीज़ उनसे अनइंटेंशनली गलती हो जाती है और हमको उसका पेनल्टी पे करना पड़ता है, क्या मैं ये जो पैसा आया है उसे कंपनसेट कर सकता हूँ? और जो लोग कर्जा देना है वो दे नहीं रहे हैं, जैसा 5-5 साल हो गया, 10-10 साल हो गया और लाख्स ऑफ रुपीज है, तो क्या इसको मैं जो मेरा आया है उसे कंपनसेट कर सकता हूँ? देखिए भाई, आपके सवाल में कई सारे सवालात हैं और सब तफसील तलब हैं। थोड़ा कहीं कहीं पर तो मैं समझ भी नहीं पाया हूँ, हालांकि जो असल कुल खुलासा है वो समझ में आ रहा है। तो आप ऐसा करें कि आप कल आएं और तफसील से 3-4 सवालात हैं आपके,
تو میں اگر صرف یس نو میں جواب دوں تو بات بہت زیادہ آپ کے لیے واضح نہیں ہوگی. ہاں تو کل آپ آئیں اور تفصیل سے اپنا جواب لے کر جائیں. ابھی جماعت کا ٹائم ہو گیا ہمارے. شیخ کل جلدی سے ایڈ کریں پلیز. ہاں آپ مجھے جلدی آ جائیے. آپ 8 بجے آ کے 8 بجے سے پہلے آپ جوائن ہو جائیے تو انشاءاللہ میں آپ کو ایڈ کر لوں گا. ٹھیک ہے 8 بجے آتے ہیں. آدھا گھنٹہ ہو جا رہا ہے. ہاں نہیں جیسے ہی لنک پیسٹ ہوتی ہے نا آپ فوراً جوائن کر لیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے بارک اللہ. السلام علیکم. ٹھیک ہے بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. وقت ہمارا ہو گیا ہے تو یہیں پر آج اسٹریم کو ہم ختم کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ آپ لوگ جڑے رہے ہیں اپنے سوالات کی. امید کرتے ہیں آپ کو تشفی و جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. یہیں پر آج کی ہماری اسٹریم ختم ہوتی ہے. انشاءاللہ کل کی اسٹریم میں دوبارہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.